बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के फज़ल व करम से और आप सबकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ जी। तो एक नए व्लॉग का आगाज़ करती हूँ यहाँ पे। और जी मौसम बहुत यहाँ पे खुशगवार हो चुका है। यहाँ पे बादल आ गए हैं अचानक से। सुबह बहुत ज़्यादा हब्स थी, बल्कि मैं रात को ही ज़िक्र कर रही थी अपने हस्बैंड से कि 3-4 दिन से बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, अब तो बारिश आ जानी चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ऐसे नज़दीक हो के मेरी दुआ सुनी है कि अभी मैं ये बैठी हुई थी लाउंज में, तो बाहर देखा तो बिल्कुल बादल आ गए थे। मौसम बहुत ही अच्छा हो गया था, खूबसूरत सुहाना हो गया था और दिल से दुआ निकल रही थी कि बारिश ज़रूर हो जाए। और थोड़ी ही वक़्त के बाद जो है वो बारिश स्टार्ट हो गई थी। तो ये अल्लाह ताला का करम है हम पर कि अल्लाह ताला जो है फ़ौरन अपने बंदों की दुआ सुनता है। नियत से दिल से की हुई दुआ को अल्लाह ताला कभी भी रद्द नहीं करता है। और इस सीज़न में, गर्मियों के सीज़न पे में तो ख़ास तौर पे अल्लाह ताला का ये करम रहा है अपने बंदों पर कि अगर 3-4 दिन तक गर्मी पड़ती थी, 2 दिन, 3 दिन, तो तीसरे या चौथे दिन जो है अल्लाह ताला अब्र रहमत जो है नाज़िल फ़रमा देता था। तो ये देखें जी, यहाँ पे भी माशाल्लाह से बारिश शुरू हो चुकी है और काफ़ी तेज़ बारिश का जो है एक वो कहते हैं कि झोंका सा आया है। और इससे मौसम थोड़ा खुशगवार हो जाएगा, पंखों की हवा भी ठंडी हो जाएगी। और अल्लाह ताला से बस दुआ है जी, अल्लाह ताला ये अपनी रहमतें जो हैं इसी तरह बरसाता रहे और इन रहमतों को कभी भी ज़हमत ना बनाए। और इसी तरह से जो है अपने बंदों पर जो है अपनी करम नवाज़ी करता रहे। आमीन सुम्मा आमीन। तो यहाँ पे जी नाश्ते का आगाज़ आज मेरा हो रहा है फ्रूट चाट से, क्योंकि काफ़ी फ्रूट्स पड़े हुए थे और बच्चे जो हैं कुछ फ्रूट्स खाते हैं, कुछ नहीं खाते हैं, जिनमें मैं खुद भी शामिल हूँ। जैसे कि मुझे एप्पल पसंद नहीं है, बेटी को भी पसंद नहीं है एप्पल, और इसी तरह से जो है और भी बनानास भी नहीं पसंद है। तो अगर मैं इन सबको फ्रूट चाट में ऐड कर दूँ, फ्रूट चाट सबकी बना दूँ, तो फिर सारे बड़े शौक से खा लेते हैं। तो वैसे भी ये एक हेल्दी नाश्ता है, एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का। तो यहाँ पे सारे फ्रूट्स जो थे वो घर में अवेलेबल थे। तो बेटा ये अमरूद भी ले आया था अभी-अभी कि चलो ये भी मैं ले आता हूँ। तो ये साथ-साथ वो वॉश करके तो ये बास्केट में रख रहा था। सारे फ्रूट्स मैंने काट के तो उनकी बना ली थी। साथ अंदर मैंने खजूरें भी ऐड कर ली थी, बादाम भी ऐड कर लिए थे कि कोई चीज़ रह ना जाए। और ये बहुत ही एक ज़बरदस्त किस्म का जो है ना नाश्ता यहाँ पे मैंने रेडी कर लिया था। बल्कि बेटा तो यही कह रहा था कि आप ना डेली यही नाश्ता बनाएँ, क्योंकि इससे हेल्दी नाश्ता नहीं हो सकता है, सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है और पापा के लिए भी बहुत अच्छा है, तो आप ना यही नाश्ता बनाया करो। वैसे भी गर्मियों में तमाम फ्रूट्स जो होते हैं वो अवेलेबल हैं। हर किस्म के फ्रूट जो है यहाँ पे पाकिस्तान में मिल जाते हैं, हर जगह-जगह मिल जाते हैं। ये भी अल्लाह ताला का ख़ास करम है पाकिस्तान पे कि यहाँ पे हर किस्म का फल, हर किस्म की सब्ज़ी जो है अवेलेबल है। तो अभी हम ये नाश्ता कर रहे थे, तो ये हमारे नन्हे-मुन्ने से जो हैं गेस्ट आए हैं जी, भाई के बच्चे हैं, भाभी आई हैं, बच्चे आए हैं। तो इनसे भी नाश्ते का पूछा था, खैर नाश्ता तो ये करके आए थे, लेकिन फिर ये है कि इन्हें भी जो है फ्रूट चाट से थोड़ा नवाज़ा गया था। और यहाँ पे ये खेल रहे हैं बाहर और अभी इनके लिए मैं बनाने लगी थी खाना यहाँ पे। खाने की तैयारी करने लगी थी और ये कल की वीडियो है, कल मैं ये रिकॉर्डिंग की थी और कल बहुत ज़्यादा गर्मी थी, बहुत ज़्यादा ही हब्स थी। किचन में खड़ा होना बहुत मुश्किल हो रहा था और मैं जो है ये हंडी ऑलमोस्ट मैंने शायद ना पंखा चला के, क्योंकि किचन में मैंने पंखा लगाया हुआ है जब कुकिंग के अलावा दूसरे काम वगैरह करने होते हैं, जैसे बर्तन वॉश करने होते हैं या कोई कटिंग वगैरह का काम करना होता है, कोई सफाई वगैरह करनी होती है, तो फिर मैं पंखा चला के करती हूँ। तो आज तो यहाँ पे मैं खाना भी जो है ना मैंने फ़ैन चला के बनाया था। मैंने कहा थोड़ा देर से बन जाएगा, लेकिन ये है कि खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ चिकन का सालन और कोरमा कह लें, जो भी कह लें। और यहाँ पे थोड़ा-सा आज मैं डिफ़रेंट तरीके से बना रही थी। यहाँ पे पहले मैंने जो है प्याज़ ब्राउन करके निकाल लिए थे और उसकी मैं पेस्ट बना के बाद में ऐड कर लूँगी यहाँ पे। फिर उसमें मैंने ऑयल में जो है ना खड़े मसाले जितने भी थे उसमें 2 बड़ी इलायची थी और दालचीनी के 2-3 टुकड़े थे, 4-5 जो थे लौंगें थी और क्या था, ज़ीरा था, काली मिर्चें थी। इनको और कड़ी पत्ता नहीं, तेज़पात जो होते हैं, इनको मैंने जो है थोड़ा-सा भून लिया था ताकि इनका अच्छा-सा फ्लेवर निकल आए। और फर्स्ट टाइम मैंने ये इस तरह से मैंने एक रेसिपी देखी थी, तो फर्स्ट टाइम मैं इसको फ़ॉलो कर रही थी, तो बना रही थी। बाकी मसाले तो वही होते हैं, बस उनकी डालने की जो होती है टाइमिंग वो अलग हो जाती है। किसी को पहले डाल दिया जाए या बाद में डाल दिया जाए तो टेस्ट चेंज हो जाता है सालन का। बाकी तो वही मसाला जात जो आम खानों में यूज़ होते हैं डेली, वही होते हैं
جن میں مرچیں اور گرم مسالہ، خشک دھنیا، زیرہ پاؤڈر یہ سارے، تو بس ان کی ٹائمنگ اگر تھوڑی بہت ہی چینج کر دیں اور آگے پیچھے کر دیں تو ٹیسٹ جو ہوتا ہے وہ کھانے کا چینج ہو جاتا ہے۔ تو بیٹے نے بھی جب کھایا تو اس نے بھی نوٹ کیا، کہہ رہا تھا آج آپ نے تو ڈفرینٹ طریقے سے کچھ بنایا ہے نا۔ میں نے کہا آپ کو کیسے پتا؟ کہتا نہیں مجھے پتا چل گیا، تھوڑا ٹیسٹ ویسے نا اچھا آ رہا ہے۔ خیر جی پسند آیا تھا اسے بھی سب کو، تو یہاں پہ بنا لیا تھا اور بعد میں ٹمیٹو پیسٹ ڈالتی تھی اس کو، بلکہ میش کر کے ٹماٹروں کو ڈال دیا تھا اور ساتھ میں تھوڑا دہی ڈال دیا تھا، اس سے بھی ٹیسٹ اچھا آتا ہے۔ اور اچھی طرح سے بھنا تھا تاکہ چکن کی اسمیل جو ہے اچھے سے چلی جائے، اور پھر پانی تھوڑا سا ڈال کے تاکہ تھوڑی سی گریوی جو ہے وہ بن جائے اور بڑی اچھی دانے دار سی گریوی جو ہے تیار ہوگی۔ تو یہاں پہ میں نے بالکل دھیمی آنچ پہ اس کو رکھ دیا ہے، دم پہ رکھ دیا ہے تاکہ بالکل ہی جو ہے نا اوپر اس کا آئل سپریٹ ہو جائے۔ اور ساتھ میں نے جو کل شامی بنائے تھے میں نے وہ فرائی کر لیے تھے، اور ساتھ میں نے سیلڈ بنا لی تھی۔ اور گرمی اتنی تھی یہاں پہ تو میں نے فین چلا کے تو یہ چیزیں تو میں نے فرائی کر لی تھی نیچے تیز آنچ کر کے، لیکن پھر بھی وہ ان کی جو وہ ہوتی ہے ہیٹ کم جا رہی ہوتی ہے۔ لیکن روٹیاں نہیں میں بنا سکتی تھی پنکھا چلا کے، کیونکہ اس کے لیے تیز آنچ چاہیے تھی۔ تو وہ میں نے بیٹے کو کہہ دیا تھا کہ آپ باہر سے لے آئیں، تنور سے لے آئیں روٹیاں۔ اور بیٹا جو ہے نا بس اس کا جی وہاں پہ موڈ خراب ہو گیا تھا کہ نہیں باہر کی روٹی میں نے نہیں کھانی ہے۔ ایکچولی میرے بچے جو ہے نا باہر کی روٹی کھانا پسند نہیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں گھر کی روٹی ہو، گھر کے آٹے کی جو روٹی ہے نا۔ تو جب میں نے اسے کہا کہتا آپ نے میری آدھی بھوک جو ہے نا وہ ختم کر دی ہے، تو میں نے کہا بیٹا دیکھ کچھ میرا احساس کر لیں، میں اتنی گرمی میں میری اتنی بری حالت ہو چکی ہے، تو بہت زیادہ مجھے گرمی لگ رہی ہے، تو میرے سے نا نہیں بنے گی، میری طبیعت خراب ہو جائے گی اگر میں مزید کچن میں کھڑی رہی، تو آپ نا بڑی مہربانی باہر سے لے آئیں۔ تو خیر جی باہر سے روٹیاں منگوا لی تھیں اور کھانا ہمارا ریڈی ہو گیا تھا یہاں پہ۔ ساتھ میں نے لسی بنا لی تھی، کیونکہ گرمی میں نمکین لسی دوپہر کو کھانے کے ساتھ اپنا ہی ایک جو ہے وہ مزہ دیتی ہے۔ تو یہاں پہ سب نے بیٹھ کے کھانا کھا لیا تھا، بچے بھی بیٹھے ہوئے تھے ہمارے یہ چھوٹے چھوٹے مہمان۔ اور کھانا کھانے کے بعد جی برتن وغیرہ سارے سمیٹ دیے تھے، بچے آئے ہوئے تھے جی، ان کی چھٹیاں ختم ہو چکی تھی تو یہ آئے ہوئے تھے سیر سپاٹے کے لیے جی، ہم نے لاہور گھومنے جانا ہے۔ ہم بھی جب بچپن میں جب مطلب لاہور نہیں رہتی تھی میں شادی سے پہلے، جب چھوٹے بچے ہوتے تھے تو بڑا شوق ہوتا تھا جی لاہور جائیں گے تو پارک میں جائیں گے، جھولے لیں گے، تو بالکل وہی فیلنگ ان بچوں کی ہے جی، ہم تو لاہور آئے ہوئے ہیں، ہم نے جھولے لینے، پارک میں جانا ہے۔ تو ویسے بھی چھٹیاں ختم ہو رہی تھی تو اس لیے تو پھر ان کو رات کو پارک میں بھی لے کے گئے تھے، وہاں بھی لے کے جانا ہے۔ تو یہاں پہ کھانا کھا لیا تھا، لیکن برتن وغیرہ سارے جو تھے اسی طرح کچن میں رکھ دیے، کیونکہ پانی نہیں آ رہا تھا، اور پانی آئے گا اب تقریباً 5 بجے، اور تب 4:30 کا ٹائم تھا جب ہم نے کھانا جو ہے فنش کیا تھا۔ اس لیے پھر میں نے برتن رکھ دیے تھے کہ چلیں جب پانی آئے گا تو تب واش کر لوں گی، اور یہاں پہ پھر بچوں کو میں نے فروٹس وغیرہ کھانے کے بعد دے دیے تھے کہ چلے یہ کھا لیں۔ اور یہاں پہ مغرب کے بعد کا ٹائم ہے، اور ہسبینڈ بھی کہہ رہے تھے کہ چائے پینے کا دل کر رہا ہے، اور ساتھ میری آئی ہوئی تھی نند، تو ان کے لیے بھی چائے بنانی تھی۔ وہ چائے کی تو وہ تو کہہ لیں کہ وہ کہہ لیں صحیح، جو ایک چائے کا عادی بندہ ہوتا ہے نا، وہ ہماری وہ والی سسٹر ہیں جی، یہ بڑے والا مگ جو ہے یہ بھی ان کا ہی ہے، کیونکہ چھوٹے مگ میں وہ کہتی ہیں کہ مجھے چائے پینا اچھا نہیں لگتا ہے۔ تو یہاں پہ بھابھی کے لیے اور ان کے لیے چائے بنا دی تھی، اور یہ نند کو ہی میں نے کہا کہ یہ آپ باہر لے جائیں۔ تو یہاں پہ ساری چائے پینے کے بعد پھر بچوں کو جو ہے پارک میں لے گئے تھے، اور یہاں پہ بچے جو ہیں جی انجوائے کر رہے ہیں جھولوں میں، ساتھ بیٹا بھی ہے اور بیٹی بھی اور چھوٹے بچے، نان کی بیٹی بھی ہے، بھابھی یہ سارے پارک میں لا کے بچوں کو یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں۔ بچے انجوائے کیا ہے انہوں نے جی، واپس آ گئے تھے انجوائے کرنے کے بعد گھر آ گئے تھے، اور یہی تھا آج تک کا میرا ولاگ۔ اگر آپ کو پسند آئے تو ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا، اور سبسکرائب میرے چینل کو ضرور کیجیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی۔ آپ سب سے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔